बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आइए अब हम सीरत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस दूसरे एपिसोड में देखते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी, उसकी शुरुआत कैसी थी। प्यारे नबी मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी बहुत ही महदूद है। इस मानों में महदूद है कि ज़माने के लिहाज से सिर्फ 63 साल की है। 63 साल एक उमूमी ज़िंदगी, एक ऐसे इंसान की ज़िंदगी आमतौर पर होती है जो हमारे और आपके मुआशरे में लोग पाए जाते हैं। 63 साल की ज़िंदगी में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी को कई एतबार से बांटा जा सकता है और ज़रूरी भी है। सीरत को अगर हम कई हिस्सों में नहीं बांटेंगे तो सीरत को समझना मुश्किल होगा। सीरत को आपको बांटना होगा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का समाज और आपकी सोसाइटी, आपका घर, आपका घराना, आपका इलाका, आपका माहौल। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस पूरे बैकग्राउंड को जानना बहुत ज़रूरी है। इसलिए भी ज़रूरी है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी को किसी बैकग्राउंड से बांधा नहीं गया है, लेकिन बैकग्राउंड के बगैर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी को समझना मुश्किल भी है। किसी इंसान की ज़िंदगी उसके माहौल के बगैर नहीं समझी जा सकती है। हालांकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अक़वाल, आपकी गुफ्तगू, आपका किरदार, आपका अंदाज, आपकी रहनुमाई, आपकी सारी चीज़ें, वो माहौल, हालात और जिसको कहते हैं बैकग्राउंड, इसकी मोहताज नहीं है। दुनिया का हर इंसान, हर सुनने वाला, हर देखने वाला, हर तलाश करने वाला बड़े आसानी के साथ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उन तमाम चीज़ों को पढ़कर और समझकर उससे खुद फायदा उठाएगा और दूसरों के सामने पेश करने का अहल होगा जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी से वो सीखेगा। और वो बड़ी मुअस्सिर होंगी, बड़ी मुफीद होंगी, इंसानों के लिए बड़ी अहम होंगी। इस एतबार से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी को हमेशा हमें समझना है और देखना है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो किसी माहौल के मोहताज बनकर नहीं पैदा हुए, लेकिन इसके बावजूद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक माहौल था, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हालात थे, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक घराना था, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक मुआशरा था, एक सोसाइटी थी, एक निज़ाम वहाँ चल रहा था। कुछ लोग थे जो उस निज़ाम में मुख्तलिफ सतहों पर बैठे हुए थे। कुछ बड़े थे, कुछ कमज़ोर थे, कुछ ताकतवर थे, कुछ लीडर थे, कुछ उस समाज और सोसाइटी में अपने आप को बाइज्जत समझते थे और कुछ लोगों को जलील समझा जाता था। वो जलील नहीं थे, वो भी इंसान थे, लेकिन उनकी निगाहों में वो जलील थे, बेहैसियत थे। ये वो हालात हैं जिन पर अगर गौर किया जाए तो दुनिया में ये हालात हर जगह मौजूद हैं, हर जगह पाए जाते हैं। दुनिया के किसी भी गोशे में जाइए, किसी मुल्क, किसी सोसाइटी की तारीख पढ़िए या आज की सोसाइटी और माहौल को आप पढ़ने की कोशिश करिए, वहाँ भी ये सारी चीज़ें मौजूद हैं। एक समाज है, उसमें अच्छे हैं, बुरे हैं, उसमें छोटे हैं, बड़े हैं, उसमें मालदार हैं, गरीब हैं, उसमें भी कुछ ऐसे लोग हैं जो दूसरों को हकीर समझते हैं, जो दूसरों को नीच समझते हैं, जो दूसरों पर अपनी बर्तरी को अपने जहनों में बिठाए रखते हैं। कुछ लोग ऐसे होते हैं जो अपने आप को बरतर बनाने के लिए अच्छे रास्ते अपनाते हैं, अपने आप को ऊंचे मकाम तक ले जाने के लिए, तरक्की की मंजिलों को तय करने के लिए उन सही रास्तों का इंतखाब करते हैं जो इंसान के लिए अल्लाह तबारक तआला ने मुयस्सर कर रखे हैं।
اس دنیا میں انسان کی ترقی، اس کی بھلائی، اس کی بہتری اور اس کو آگے بڑھنے کے لیے بے پناہ امکانات موجود ہیں، بے پناہ چانسز موجود ہیں۔ بڑے پیمانے پر اس دنیا میں انسان کو آگے بڑھنے کے لیے اللہ تبارک تعالیٰ نے وسائل دے رکھے ہیں، حالات دے رکھے ہیں، توانائی اور صحت دے رکھی ہے، طاقت اور قوت دے رکھی ہے، ماحول کا سپورٹ دے رکھا ہے، بازو دے رکھے ہیں۔ لیکن اس کے باوجود کچھ لوگ ان کا غلط استعمال کرتے ہیں، کچھ لوگ معاشرے میں ترقی کے لیے، آگے بڑھنے کے لیے شارٹ کٹ راستے تلاش کرتے ہیں، یا انہیں جب ترقی مل جاتی ہے، یا جب وہ کسی بلند مقام پر پہنچ جاتے ہیں، یا انہیں جب معاشرے اور سوسائٹی میں کوئی حیثیت حاصل ہو جاتی ہے، تو اپنے آپ کو انسانوں سے برتر سمجھنے لگتے ہیں، وہ اپنے آپ کو ظالم بنا لیتے ہیں، وہ اپنی اس خواہش میں پھر مگن ہو جاتے ہیں کہ اب میں ایسا کچھ کروں کہ کوئی مجھے اس مقام سے نیچے نہ اتار سکے۔ حالانکہ یہ بڑی چھوٹی سوچ ہے، یہ بڑی کمزور سوچ ہے۔ انسان کو اللہ نے جس مقام پر پہنچا دیا، وہ اب اس مقام سے نیچے نہیں جا سکتا ہے۔ کیسے جائے گا؟ اس کے بنانے والے نے اگر اس کو یہ موقع میسر کیا کہ وہ بڑا بن جائے، تو اب چھوٹا کیوں بنے گا؟ بنے گا تو اپنے کردار کی وجہ سے، بنے گا تو اپنے غلط عمل کی وجہ سے، بنے گا تو اپنے بیجا رویے کی وجہ سے۔ اور ایسا ہوتا ہے، انسان، اس کا یہ خدشہ، اس کا یہ گمان، اس کا یہ دھوکہ اسے چھوٹا بنا دیتا ہے، اسے کمتر بنا دیتا ہے، اسے آمادہ کر دیتا ہے اس بات پر کہ وہ اپنے آپ کو اس مقام پر رکھنے کے لیے اب غلط کرے، غلط راستے تلاش کرے۔ اور پھر جب وہ غلط راستے تلاش کرتا ہے تو وہیں سے اس کی نظر میں تو اپنا مقام ہوتا ہے، اور دوسرے انسانوں کی نگاہ میں اس کا زوال ہوتا ہے، اس کی پستی ہوتی ہے، دوسروں کی نگاہوں میں وہ ظالم بن جاتا ہے۔ انسانیت اسے تاریخ میں ایک بد کردار کے طور پر یاد رکھتی ہے۔ اسی لیے سمجھدار وہ لوگ ہیں جو اپنے آپ کو، اپنی اچھائیوں کو، اپنی زندگی کو اور تاریخ میں محفوظ رہنے کے لیے اپنے آپ کو اپنے اچھے کرداروں کے ساتھ محفوظ رکھیں، اپنی بلندی کے ساتھ محفوظ رکھیں، اپنے مقام کی حفاظت اپنے اچھے کردار کے ذریعے کریں۔ پیارے نبی محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہی کیا۔ آپ ذرا سوچیں کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، جن کی زندگی کی شروعات ایک گھر سے ہوئی، ایک ایسا گھر جس میں پیدائش سے پہلے باپ کا سایہ اٹھ چکا ہے، ذمہ داری پوری دادا کے سر ہے، والدہ ایک نہایت ہی شریف خاتون ہے، لیکن اس کے باوجود انہیں اس بات کا احساس ہے کہ اپنے بچے کی پرورش کیسے کریں گی، اور پھر وہ اپنے بچے کی پرورش اللہ تبارک تعالیٰ نے جیسا کچھ میسر کیا انہوں نے کیا۔ ان کی پرورش، ان کی دیکھ ریکھ، ان کا سب کچھ بچپن میں ویسے ہی ہوا جیسا کہ ایک غریب گھر کا ہوتا ہے۔ ایک غریب گھر کا بچہ پلتا ہے، لیکن شرافت کے انداز میں، بھلائی کے انداز میں، اچھائی کے انداز میں۔ اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یوں اپنا بچپنا گزارا۔ آپ کی پرورش اس بچپنے کی عمر میں جن لوگوں نے بھی کی، انہوں نے اپنے آپ کو بعد میں بڑا خوش نصیب مانا۔ اپنے آپ کو انہوں نے محسوس کیا کہ انہوں نے ایک بڑے صالح بچے کو پالا ہے، ایک اچھے بچے کو پالا ہے۔ تمام بچے اچھے ہوتے ہیں، اس کی مثال خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہے، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود اپنی باتوں سے اس بات کا اظہار فرمایا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کل مولود یولد علی الفطرہ، کہ ہر بچہ وہ تو فطرت پر ہوتا ہے،
کوئی بھی بچہ وہ اچھا ہوتا ہے، معصوم ہوتا ہے، پیارا ہوتا ہے، اس کے اندر بڑی خوبیاں ہوتی ہیں، بڑی اچھائیاں ہوتی ہیں۔ ایسا نہیں ہوا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جن کے بچپن کے اچھائیوں کا، جن کے بچپن کی خوبیوں کا اعتراف انہیں پالنے والوں نے کیا تھا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑے ہو کر فرمایا ہوتا کہ نہیں نہیں، بچے تو بڑے خراب ہوتے ہیں، میں بڑا اچھا تھا، میرا بچپنا بڑا اچھا تھا۔ نہیں، یہ ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا کردار، یہ ہے آپ کا نمونہ، یہ ہے وہ چیز جو مثال بن سکتی ہے تمام انسانوں کے لیے۔ آج جو بڑے انسان ہیں، جو بڑے لوگ ہیں، بڑی عمر کے لوگ ہیں، اور ان کی پرورش اچھے انداز میں ہوئی ہے، وہ اس بات کا اعتراف کریں، اس بات کا اپنے ذہنوں میں خیال رکھیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہی خیال رکھتے ہوئے فرمایا کل مولود یولد علی الفطرہ، کہ ہر بچہ اس کی پیدائش بچپنے میں ہوتی ہے، فطرت پر ہوتی ہے، صالحیت پر ہوتی ہے، بہتری پر ہوتی ہے۔ یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہر ایک کو یاد دلایا کہ جب بچپن میں تم اچھے ہو تو بڑے ہو کر بھی اچھے رہو، بچپن میں تم صالح ہو تو بڑے ہو کر بھی صالح رہو۔ بچپنا انسان کا بڑا انوکھا ہوتا ہے، بڑا نرالا ہوتا ہے، بچپنا انسان کا بڑا کمزوری کا ہوتا ہے، بے بسی کا ہوتا ہے۔ انسان صحت مند ہوتے ہوئے، ایک بچہ نہایت صحت مند ہے لیکن پھر بھی وہ لاچار ہوتا ہے، وہ اپنے سے کچھ نہیں کر سکتا ہے۔ بہت ہی پیارا بچہ ہو، کوئی اس کے اندر عیب نہ ہو، کوئی کمی نہ ہو، کوئی بیماری نہ ہو، پھر بھی وہ بچہ بڑا ہی کمزور ہوتا ہے، بڑا ہی لاغر ہوتا ہے، بڑا بے بس ہوتا ہے۔ اسے سہارے کی ضرورت ہوتی ہے، اسے لوگوں کا سہارا ملتا ہے، اسے اس کے ماں باپ، بھائی بہنوں، اس کے رشتہ داروں، پاس پڑوس اور سبھی انسانوں کا اسے وہ سہارا ملتا ہے جس کی بنیاد پر وہ بچہ بڑا ہوتا ہے۔ اور بڑا ہونے کے بعد اگر اسے اپنا بچپنا یاد نہ رہے، یقیناً اسے خود نہیں یاد رہتا ہے، لیکن وہ دوسرے کے بچپنے کو دیکھ کر یاد کر سکتا ہے، اپنے ماں باپ سے اپنے بچپنے کی چیزوں کو سن سکتا ہے، اپنے پالنے پوسنے والوں سے اپنے بچپنے کو یاد کر سکتا ہے۔ چنانچہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب بڑے ہوئے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے بچپنے کو کیسے یاد کرتے تھے، ذرا دیکھیں۔ کتنی پیاری مثال ہے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی کہ اپنے بچپنے کو یاد کیسے کیا انہوں نے۔ آپ جب بڑے ہوئے تو آپ کو آپ کی ماں کا سایہ نہیں ملا، 6 سال کی عمر میں ان کا انتقال ہو گیا تھا، اس لیے ان کے سامنے آپ نے اپنے بچپنے کو یاد کرنے کا موقع نہیں پایا۔ آپ جب بڑے ہوئے تو آپ کے دادا کا انتقال ہو چکا تھا، آپ اس وقت صرف 8 سال کی عمر میں تھے، آپ کے دادا وہ انتقال کر چکے تھے، اس لیے ان کے سامنے اپنے بچپنے کا اظہار پیارے نبی محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم نہ کر سکے۔ لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے ایک خاتون تھی، وہ خاتون جو آپ کی ماں کے ساتھ آپ کی خدمت پہ لگی رہا کرتی تھی، جو آپ کی ماں کا ہاتھ بٹاتی تھی، جن کے بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بڑے ہونے کے بعد یہ بتایا گیا کہ یہی وہ ہیں جو آپ کی ماں کے ساتھ آپ کی خدمت کیا کرتی تھیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان کو ماں کی طرح مانتے تھے، ان کی بڑی عزت کرتے تھے، ان کے لیے آپ اپنی چادر بچھا دیا کرتے تھے، ان کی بڑی توقیر کرتے تھے، بڑی ان کو عزت دیتے تھے، بڑا خیال رکھتے تھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ یہی نہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو جب یہ بتلایا گیا کہ آپ کے بچپنے میں آپ کی پرورش آپ کے شہر سے دور، آپ کے گھر سے دور حلیمہ سعدیہ کے یہاں ہوا ہے، ایک ایسے خاتون کے یہاں ہوا ہے جو خود بڑی غریب تھیں، بچوں لا کے پالا کرتی تھیں، انہوں نے آپ کو لے جا کر 4 سال تک آپ کی پرورش کی ہے، آپ کا بچپنا وہیں گزرا ہے، انہی کے گھر میں گزرا ہے۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان کی بھی بڑی عزت کرتے تھے، ان کے بچوں کی بڑی عزت کرتے تھے، ان کے بچوں کے ساتھ آپ نے ان کا دودھ پیا تھا جو آپ کی سگی ماں نہیں تھی، لیکن انہوں نے اپنا دودھ پلایا تھا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم انہیں بھی اپنی ماں کا مقام دیتے تھے، بلکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے
इस मकाम को, इस इज्जत को इतना बढ़ा दिया कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो कुछ सगे भाई बहनों का हक है वही रजाई भाई बहनों को भी इज्जत और इकराम मिलेगा और रिश्तों में वही एहतराम मिलेगा। जो कुछ सगे भाई बहनों के साथ हुर्मत है रिश्तों का, वही हुर्मत कायम हो जाएगा उन भाई बहनों के साथ भी जिनके साथ आपने रजात के तौर पर, रजाई भाई बहनों के तौर पर आपने दूध पिया है। कितना इज्जत बढ़ाया रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बड़े होकर। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने बचपन को याद रखा, अपने बचपन की जिंदगी को याद रखा, अपने बचपन के लोगों को याद रखा, अपने बचपन में लोगों को सहारा देने वालों को याद रखा। आज उन तमाम बड़े लोगों को, उन तमाम दुनिया में मौजूद लोगों को जो बड़े हो गए हैं, उन्हें याद रखना चाहिए कि वो भी छोटे थे, उनका भी बचपना था, उनकी भी कमजोरी थी, उनकी भी बेबसी थी, उन्होंने भी एक मरहला गुजारा है अपने बचपन का। वो भी पैदा हुए हैं बेसहारा, कमजोर, लागर, और अगर उन्हें हाथों ने सहारा ना दिया होता, अगर किसी ने संभाला ना होता, और याद रखिए संभालने में सिर्फ माँ बाप का किरदार नहीं होता है, संभालने में बहुतों का किरदार होता है, पूरे समाज और सोसाइटी का किरदार होता है। थोड़ा बहुत होता है, कम ज्यादा होता है। माँ बाप तो सब कुछ करते हैं, लेकिन उसके अलावा दूसरे लोग बहुत कुछ करते हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी से उन्हें सबक सीखना चाहिए कि बड़े होकर वो अपने बचपन को ना भूले, वो याद करें कि जैसे वो बेसहारा थे, उन्हें सहारा मिला तो आज उन्हें एक जिंदगी मिल गई, आज उन्हें एक मकाम मिल गया, आज वो बड़े हो गए, आज वो इज्जत पा गए, आज उन्हें शोहरत मिल गई, आज उन्हें ताकत मिल गई, आज उन्हें हैसियत मिल गई। ऐसे ही आज जो बेसहारा है, आज जो छोटे हैं, आज जो पैदा हुए हैं, आज जो अभी बहुत कम उम्री में है, उन्हें भी इज्जत की जरूरत है, उन्हें भी हिफाजत की जरूरत है, उन्हें भी सहारे की जरूरत है, उन्हें भी मदद और ताउन की जरूरत है। अगर आज दुनिया में पाए जाने वाले बड़े लोग उन छोटे लोगों का एहसास नहीं करते हैं तो उन्हें सीखना चाहिए मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से। आइए हम सब इंसान मिलकर मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बचपन के इस किरदार को सीखें, बचपन के इस वाक़े को याद रखें कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बड़े होकर कितनी कुछ नसीहतें की, कितना कुछ याद रखा, कितने कुछ हुकूक बयान किए, कितने कुछ तालीमात दे दी। बड़ी तालीमात है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की माँ बाप के बारे में, उनके एहतराम के बारे में, उनकी इज्जत और वक़ार के बारे में। यहाँ तक कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक नौजवान से फरमाया जो अपने माँ बाप की शिकायत कर रहा था। उसका कहना यह था कि जो कुछ मैं कमाता हूं, मेरे पास मालो दौलत है, मेरे घर वाले, मेरे माँ बाप मांग लेते, वो मुतालबा करते हैं, वो चाहते हैं कि मैं उन्हें दे दूं। तो क्या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मैंने कमाया है, ये मेरा नहीं है? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अंत व मालुका ले अबीक। सुन लो, गौर कर, ध्यान दे के सुनो, कान खोल के सुन लो कि तुम और तुम्हारा सब कुछ कमाया हुआ ये तुम्हारे माँ बाप का है। तुम्हारा क्या है? अगर माँ बाप वो तुम्हें सहारा ना देते, वो अगर वो तुम्हारे ऊपर खर्च ना करते, अगर वो तुम्हें लाड प्यार ना देते, अगर वो तुम्हारी परवरिश ना करते, अगर वो तुम्हें इस मकाम तक ना पहुंचाते जहां आज तुम हो, तो तुम्हारे पास क्या होता? तुम तो इस दुनिया में कुछ नहीं लेकर आए थे, बड़े कमजोर थे, बड़े मुहताज थे। इसलिए सुन लो, आज तुम ताकतवर हो, आज तुम बड़े हो गए हो, आज तुम कमाने के लायक हो गए हो, आज तुम कमा रहे हो, यकीनन तुम बड़े हो, तुम नौजवान हो, तुम ताकतवर हो, तुम्हारे पास माल आ गया है, दौलत आ गई है, ताकत आ गई है। लेकिन सुन लो कि ये सारी ताकत, ये सारी दौलत, ये सब कुछ तुम और तुम्हारा माल, ये सब कुछ तुम्हारे माँ बाप का है। ये है प्यारे नबी मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीम, ये है प्यारे नबी मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का किरदार। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने बुढ़ापे में, अपनी जवानी में, बड़े होकर भी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कभी भी नहीं भूले कि उनका बचपना जो गुजरा था, उस बचपने की यादें और उस बचपने की जिम्मेदारियां कभी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नहीं छोड़ी। आज दुनिया को यही तो जरूरत है। आज दुनिया कमजोर बच्चों को बेसहारा छोड़ देती है। आज जो बड़े बड़े ताकतवर लोग होते हैं वो ये भूल जाते हैं अपनी ताकत में, अपने ओहदे में,
अपनी सरबराही में, अपने दायरे में, अपने मकाम की बुलंदी में वो ये भूल जाते हैं कि बच्चे हैं इस समाज में, छोटे बच्चे हैं इस समाज में, कहीं ऐसा ना हो कि उनकी वजह से बिलक जाएं, उनकी वजह से वो मासूम बच्चे उनकी जानों पर आ पड़े और वो बच्चे कमजोर हो जाएं। कहीं ऐसा ना हो कि वो बच्चे उनके सहारे के मोहताज हैं और ये ना सहारा देने की बुनियाद पर मुजरिम बन जाएं। आज दुनिया में हजारों बच्चे हैं जिन्हें सहारे की जरूरत है। आज दुनिया में हजारों बच्चे हैं जिन्हें ताकत की जरूरत है, जिन्हें परवरिश की जरूरत है, जिन्हें साया चाहिए। जिम्मेदारी है उन लोगों की जो ये कर सकें। उन्हें चाहिए कि उन बच्चों का सहारा बने। जो आज बड़े हैं उन्हें चाहिए कि अपने बचपन को याद रखें, जैसे मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने बचपन को हमेशा याद रखा।